बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं जवाद बाकिर। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की और अब खबरों की तफसीलात। सबसे पहले अहम खबर से आपको अपडेट करें। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नवाज शरीफ को मुतनब्बा करते हुए कहा कि वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश और बहुत खतरनाक खेल खेल रहे हैं। किसी भी जुर्रत नहीं है मुझसे इस्तीफा मांगे। एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया कि एहतजाज अपोजिशन का हक है, लेकिन अगर किसी ने कानून तोड़ा तो सब जेल जाएंगे। नवाज शरीफ की हर आर्मी चीफ से लड़ाई रही, पाक फौज जमहूरी हुकूमत के पीछे खड़ी है। जनरल बाजवा ने मुझसे पूछकर अपोजिशन से मीटिंग की थी। फौज का काम हुकूमत चलाना नहीं, पाकिस्तानी फौज बदल गई है। ISI नंबर 1 दुनिया की एजेंसी है। अहम खबर से आपको अपडेट करें जिसमें आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने नवाज शरीफ को मुतनब्बा करते हुए कहा कि वो पाकिस्तान के खिलाफ साजिश और बहुत खतरनाक खेल खेल रहे हैं। किसी ने जुर्रत नहीं कि मुझसे इस्तीफे मांगे। एक इंटरव्यू में वज़ीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया कि एहतजाज अपोजिशन का हक है, लेकिन अगर किसी ने कानून तोड़ा तो सब जेल जाएंगे। नवाज शरीफ की हर आर्मी चीफ से लड़ाई रही, पाक फौज जमहूरी हुकूमत के पीछे खड़ी है। मरियम नवाज ने इमरान खान को वजीर आजम मानने से साफ इनकार कर दिया। दावा किया कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंचने से कबल ही हुकूमत गिर जाएगी। हुकूमत की बुनियाद ही कमजोर है, एक झटका बर्दाश्त नहीं कर सकेगी। हुकूमत का हिलाना गिराना मुश्किल काम नहीं है। इस्लामाबाद लॉन्ग मार्च पहुंचने से कबल ही हुकूमत मुस्लिम लीग नून की सेंट्रल वर्किंग कमेटी के इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि फैसला कर लिया, अब किसी से कोई बात नहीं होगी। पीपल्स पार्टी से इंतखाबी मैदान में लड़ेंगे। आपने मेरे मुंह से आज तक नहीं सुना होगा वजीर आजम। मैं उसको ना वजीर आजम मानती हूँ, ना मैं इस जाली हुकूमत को मानती हूँ, ना मैं इस किसी किस्म के सेटअप को मानती हूँ। इस सेटअप को हमें पहले दिन से ललकारना चाहिए था, इसको एक्सपोज करना चाहिए था। हाउएवर देर आए दुरुस्त आए। मैं तो इसलिए पहले भी कहती हूँ कि इतना ये कमज़ोर बुज़दिल और क्या कहना चाहिए ऐसा आदमी इमरान खान के, जब इससे खुद चीज़ें हैंडल नहीं होती क्योंकि नालायक है, कमज़ोर है, साजिश से आया हुआ है और यहाँ से ज़रा खाली है, तो वो जब अपने से मामलात मैनेज नहीं होते तो वो इदारों को आगे झोंक देता है। तो इदारों के अगर कंधे पे आप रख के बंदूक चलाते जाएंगे तो एक वक्त आएगा कि इदारे भी बोल उठेंगे कि हमारा अपना मुकदमा खुद लड़ो, अपनी लड़ाई खुद लड़ो, हमें इस्तेमाल ना करो। तो ये वो वक्त अब आ गया। देखें, डायलॉग किसी ऐसी कुव्वत से होता है जिसके अंदर कुछ सेम्बलेंस ऑफ ओरिजिनलिटी हो, कोई कानून हो, इंसाफ हो। मैं ऐसे इंसान से या ऐसी हुकूमत से या जो उस हुकूमत के पीछे खड़े हैं जो कि ना आइन में बिलीव करते हैं ना कानून में बिलीव करते हैं, लोगों की वोट की ताकत को पाँव के नीचे रोंद के आए हैं। वोट लोगों ने किसी को डाला, डब्बे में से निकला किसी और के नाम और फिर RTS डाउन करके जो कर दिया, ऐसी हुकूमत को तो मैं मानने को तैयार नहीं हूँ। आप डायलॉग की बात करते हैं। मारूफ साइंसदान डॉक्टर समर मुबारक मंद ने नवाज शरीफ का रिवर्स इंजीनियरिंग का दावा मुस्तरद कर दिया। कहते हैं ये बात मुज़ाहिक़ाख़ेज़ है, मिसाइल ज़मीन पर गिरे और इसके टुकड़े टुकड़े ना हो जाएं। तबाहशुदा मलबे और छोटे छोटे टुकड़ों पर कैसा रिसर्च की जा सकती है। पाकिस्तान के मिसाइल एंड रिसर्च प्रोग्राम के साबिक डायरेक्टर डॉक्टर समर मुबारक मंद कहते हैं कि नवाज शरीफ का अमरीकी मिसाइल टोमाहाक की रिवर्स इंजीनियरिंग का दावा दुरुस्त नहीं। टोमाहाक मिसाइल नहायत नाजुक होता है। ये बात मुज़ाहिक़ाख़ेज़ है कि वो ज़मीन पर गिरे और इसके टुकड़े टुकड़े ना हों। ये सच है कि पाकिस्तान को इस इलाके से मिसाइल मिले मगर वो चंद टुकड़े थे। तबाहशुदा मलबे और छोटे छोटे टुकड़ों पर क्या रिसर्च की जा सकती है। समर मुबारक मंद ने कहा कि पाकिस्तान से अमरीका ने ये मलबा वापस मांगा भी नहीं था। टुकड़े महज कूड़े क्रिकेट के ढेर से मिले थे। अमरीका मलबा मांगता तो वापस भी कर देते। मुआवन खसूसी शहबाज गिल कहते हैं कि कागजी शेर खौफजदा हैं। नवाज शरीफ नजरियाती बनने के ड्रामेबाजी पहले भी कई बार कर चुके हैं। इनका खौफ का अंदाजा बड़े मियाँ के ताज़ा तरीन बयान से लगाया जा सकता है। शहबाज गिल ने एक बयान में कहा कि जो एटमी धमाकों के हक में न थे आज मिसाइल का क्रेडिट लेने के लिए फिर खड़े हैं। नवाज शरीफ पहले बीमार हैं जिनकी सेहत इनके करप्शन केसेस की हिसाब से बिगड़ती ठीक होती है। वज़ीर आज़म का बड़े मियाँ को वापस लाने का हुक्म इनकी खराबी सेहत की वजह है। वज़ीर आज़म का हुक्म सुनते ही दरबारी झूठी बीमारियों का राग अलापने लगते हैं। मुआवन खसूसी ने कहा कि अब फिर मियाँ साहिब बहुत बीमार होने का ड्रामा करेंगे। मियाँ साहिब अडियाला का सुनते ही बीमार और एवन फील्ड का सोचते ही तंदुरुस्त हो जाते हैं। वफाकी वजीर फवाद चौधरी ने एतराफ़ किया है कि नवाज शरीफ का बाहर भेजना एक गलती था।
دوسری جانب نواز شریف اداروں کی حلف کی بات کرتے ہیں، اپنا حلف بھی یاد کریں۔ ایک تقریب میں گفتگو کرتے ہوئے فواد چودھری نے کہا کہ نواز شریف آج کل ملکہ جذبات بنے ہوئے ہیں، ان کو واپس لانے کے لیے اقدامات کا آغاز کر دیا گیا۔ ثابت ہوئی ہے کہ آپ دیکھیے نواز شریف کی اس طرح کی تقریریں لائیو چلائی گئی ہیں، کبھی انپریسیڈنٹڈ ہے۔ ہمارے تو پرائم منسٹر صاحب کا، عمران خان کا، مجھے آپ بتائیے ایک تقریر کبھی پارلیمنٹ میں ہو جو لائیو دکھائی گئی ہو۔ اور دوسرا، وہ آج آ کے عمران خان کو کوسچن کر رہے ہیں کہ آپ نے اثاثے کیسے بنائے، کیا کیا۔ عمران خان نے جو بنی گالہ کا گھر بنایا، اس کے لیے جو عدالت کے اندر آپ ہی کے کہنے کے اوپر حنیف عباسی نے کیس دائر کیا تھا، وہ کیس 2.5 سال چلا۔ عمران خان زندگی میں کبھی کسی سرکاری عہدے کے اوپر نہیں رہے، اس کے باوجود ایک ایک پرچی عدالت کے اندر پیش کی گئی، 67 ڈاکومنٹس پیش کی گئی۔ 40 سال پرانا جو ان کا ایگریمنٹ تھا جو کیری پیکر کا، وہ بھی پتہ نہیں وہ کہاں سے انہوں نے رکھا ہوا تھا یا ان کو ملا، وہ بھی عدالت کے اندر پیش ہوا۔ اور اس کے بعد عمران خان کا ایک ایک روپیہ جو ہے وہ جسٹیفائی ہوا۔ ایسے نہیں ہے، آپ کو یہ تو پتا ہے کہ ٹام ہاک میزائل آپ نے بنائے، آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان کا یہ جو فائٹر طیارہ ہے JF تھنڈر، یہ آپ نے بنایا، ہر موٹر وے ہم نے ہر چیز بنانے کا پتا ہے۔ اگر نہیں پتا تو یہ نہیں پتا کہ ہمارے اپارٹمنٹ ہم نے کیسے بنا لیے، اگر نہیں پتا تو یہ نہیں پتا کہ 32 کمپنیاں کیسے بچوں کے نام کے اوپر بن گئیں، اگر نہیں پتا تو یہ نہیں پتا نواز شریف صاحب کو کہ ملینز آف ڈالرز اچانک ان کے اکاؤنٹوں میں وارد کیسے ہو گئے، اگر نہیں پتا تو یہ نہیں پتا کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو 87 کروڑ روپیہ ایک رات میں ٹرانسفر کیسے ہو گیا۔ آپ بالکل پاکستان کی قوم کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں، بلیک میلنگ کر رہے ہیں۔ اس وقت جو سیاست ہے نواز شریف کی، وہ یہ ہے کہ وہ بلیک۔ وفاقی وزیر اطلاع شبلی فراز نے لیگی قائد کی تقریر پر سخت رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ وہ باتوں میں نہ الجھائیں، صرف 2 سوالوں کے جواب دیں، اثاثے کیسے بنائے اور پیسے بیرون ملک کیسے لے کر گئے۔ اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شبلی فراز کا کہنا تھا کہ ملک کا 3 بار وزیر اعظم رہنے والے شخص نے ادارے بنانے کی بجائے انہیں تباہ کیا۔ اداروں کو تباہ کیا۔ آپ نے اس ملک میں جو آج عوام، چاہے وہ بجلی کی صورت میں ہو یا مہنگائی کی صورت میں ہو، چاہے قرضوں کی صورت میں ہو، آپ نے اس ملک کی اکانومی، اس ملک کی معیشت، اس ملک کے کردار کو آپ نے ستیہ ناش کر دیا۔ کردار کا ستیہ ناش اس طرح کیا کہ آپ نے نئی نسل کے لیے ایک رول ماڈل ایسا دیا جس میں کہ صرف لوگوں کی شناخت یا ان کی عزت یا ان کا مقام معاشرے میں وہ صرف پیسے کی بنیاد پہ کیا، اور اگر آپ غلط طریقے سے پیسہ بناتے ہیں وہ فرق آپ نے ختم کر دیا۔ اس سے بڑا جرم آپ کر نہیں سکتے ہیں۔ آپ نے ایسے معاہدے کیے بجلی کے جس کی وجہ سے آج بجلی مہنگی ہے، ایسے آپ نے اور اقدام لیے جس میں کہ ڈالر کو ایک آرٹیفیشل سطح پہ رکھا۔ اس غریب ملک کے 23 ارب ڈالر، آپ نے ڈالر کو مصنوعی طور پہ برقرار رکھنے کے لیے، جس کا کہ آپ آج بڑے فخر سے 100 روپے کا ڈالر چھوڑ کے گئے تھے، کہہ رہے تھے، آپ نے 23 ارب ڈالر۔ میں آپ سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ جائیں اسٹیٹ بینک اور آپ میں جو آپ کو جو یہ فگرز دے رہا ہوں اس کی تصدیق کرائیں۔ آپ اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو اگلی پریس کانفرنس میں میں آپ کے سامنے۔ فیاض الحسن چوہان نے نواز شریف کے خلاف غداری کا مقدمہ چلانے کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں نواز شریف بکس اور کینا میں حد سے آگے نکل چکے، انہوں نے کروز میزائل کی بات کر کے قومی راز افشا کیے۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے اپنے بیان میں کہا کہ نواز شریف اہم ملکی رازوں سے پردہ اٹھا کر غداری کے مرتکب ہوئے۔ 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والے نواز شریف نے ملکی رازوں کی حفاظت کا حلف اٹھایا تھا۔ شریف خاندان اپنی ذات کے علاوہ کچھ بھی سوچنے سمجھنے سے آ رہی ہیں۔ فیاض الحسن چوہان کا کہنا تھا کہ عدلیہ، افواج پاکستان، ریاستی اور جمہوری اداروں سمیت کوئی ادارہ شریف خاندان کی دشنام ترازی سے محفوظ نہیں۔ مسلم لیگ نون نے پارٹی نظم و ضبط کی خلاف ورزی کرنے والے 5 اراکین کو پارٹی سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلم لیگ نون نے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات کرنے والے پارٹی کے 5 اراکین کو نون لیگ سے نکالنے کا فیصلہ کر لیا، جس کا اعلان پارٹی کے سیکریٹری جنرل احسن اقبال نے قیادت کی منظوری کے بعد کیا۔
نون لیگ سے نکالے جانے والے اراکین پنجاب اسمبلی میں اشرف انصاری، جلیل شرقپوری، فیصل نیازی، نشاط ڈاہا اور مولوی غیاث الدین شامل ہیں۔ پانچوں اراکین اسمبلی کے خلاف کارروائی نون لیگ پنجاب کے صدر رانا ثناء اللہ کے دستخط سے عمل میں آئی۔ مسلم لیگ نون سے نکالے جانے والے رکن پنجاب اسمبلی جلیل شرقپوری کہتے ہیں کہ نواز شریف کی بات سے اختلاف کیا ہے، کوئی آئین تو نہیں توڑا، پارٹی کو پارٹی رہنے دیں، خاندانی جاگیر نہ بنائیں۔ جلیل شرقپوری نے ایک بیان میں کہا کہ نون لیگ کی جانب سے ملنے والے نوٹس کو نہیں مانتے، غلطی بتائی نہیں اور صرف نوٹس جاری کر دیا۔ پارٹی کی طرف سے جاری نوٹس کی کوئی قانونی اور اخلاقی حیثیت نہیں۔ جلیل شرقپوری نے کہا کہ سب سے پہلے بتایا جائے کہ نواز شریف کی بات سے اختلافات کرنا کون سی غلطی ہے۔ پارٹی میں مختلف آراء کے لوگ ہوتے ہیں، ہر کسی کی رائے کا احترام ہونا چاہیے۔ مسلم لیگ نون ایک پارٹی ہے، نہ کہ خاندانی لمیٹڈ کمپنی۔ احتساب عدالت نے توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کی جائیداد اور اثاثوں کی ضبطگی کا حکم دے دیا۔ نیب نے عدالتی حکم پر نواز شریف کے اثاثوں کی رپورٹ احتساب عدالت میں پیش کی تھی۔ توشہ خانہ ریفرنس میں نواز شریف کی مشکلات میں اضافہ، عدالت نے سابق وزیر اعظم کے اثاثے ضبط کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ نیب نے نواز شریف کے اثاثوں سے متعلق اہم ریکارڈ حاصل کیا تھا جو احتساب عدالت میں جمع کروایا گیا ہے۔ ڈی جی نیب شہزاد سلیم کہتے ہیں کہ شہباز شریف کو گھر سے کھانا، ادویات لانے کی اجازت ہے، جس کے خلاف ثبوت ہوں گے کارروائی اس کے خلاف ہی ہوگی۔ ڈی جی نیب سلیم شہزاد کہتے ہیں کہ شہباز شریف بہت خوش ہیں، مکمل آرام سے ہیں، بستر گھر سے لائے ہیں، خطابیں بھی پڑھتے ہیں، ہم میرٹ پر چل رہے ہیں اور میرٹ پر ہی چلیں گے، اگر ثبوت اپوزیشن کے خلاف زیادہ ہیں تو کام اسی پر ہوگا۔ ڈی جی نیب سلیم شہزاد نے کہا کہ ایسی کوئی حقیقت نہیں ہے، ہم میرٹ پر چل رہے ہیں، چیئرمین نیب کے میرٹ پر واضح احکامات ہیں۔ قومی احتساب بیورو لاہور نے مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف کو غیر ملکی اقامہ کیس میں دوبارہ طلب کر لیا۔ نیب لاہور نے خواجہ آصف کو غیر ملکی اقامہ کیس میں دستاویزات سمیت 8 اکتوبر کو دن 11 بجے طلب کر لیا۔ خواجہ آصف کو جاری نوٹس میں کہا گیا کہ آپ متحدہ عرب امارات میں 2004 سے 2018 تک ایک الیکٹرک کمپنی کے کنسلٹنٹ رہے۔ آپ نے اقامہ کی کاپی اور اس کمپنی کے کروڑوں روپے بطور تنخواہ وصول کرنے کا بھی دعویٰ کیا۔ نوٹس میں مزید کہا گیا کہ آپ نے ایک خط کی کاپی بھی نجی کمپنی کی طرف سے جمع کرائی، جس میں نجی کمپنی کے نمائندے کے متعلقہ فورم پر پیش ہونے کی آمادگی ظاہر کی گئی۔ نیب نے دبئی کی نجی کمپنی کے مینیجنگ ڈائریکٹر کو بھی 8 اکتوبر کو پیش ہونے کی ہدایات دے دی۔ قومی احتساب بیورو نے کراچی میں بڑی کارروائی کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کے مرحوم رہنما مخدوم امین فہیم کے بیٹے مخدوم جلیل الزمان کو حراست میں لے لیا۔ تعلقہ حالہ کے سابق ناظم مخدوم جلیل الزمان میں کرپشن میں ملوث ایک سابق اکاؤنٹ آفیسر سے پیسے لینے کے الزامات ہیں۔ نیب تحقیقات میں انکشاف ہوا ہے کہ ملزم مشتاق شیخ نے 2015 میں ڈیفنس کراچی میں مخدوم جلیل الزمان کے برادر نسبتی کے نام پر خریدے جانے والے فلیٹ کی مد میں 75 لاکھ روپے ادا کیے۔ نیب کراچی نے مخدوم جلیل الزمان کو 4 ستمبر کو طلب کیا، تاہم وہ نہیں پیش ہوئے۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کہتی ہیں کہ نواز شریف صحت مند ہو چکے، اب تک لندن سے بیماری کی کوئی رپورٹ موصول نہیں ہوئی، لندن میں کرونا کا خطرہ ہے، وہ پاکستان تشریف لے آئیں۔ ڈاکٹر یاسمین راشد نے ایک بیان میں کہا کہ نواز شریف کی پلیٹلیٹس کا علاج بہت اچھا کیا، جس سے وہ حشاش بشاش ہو گئے، لیکن نواز شریف چاہتے تھے کہ امراض قلب کا علاج وہ اپنے لندن میں معالج سے کروائیں۔ پلیٹلیٹس بہتر ہونے کے بعد ہی وہ بیرون ملک گئے۔ لاہور میں 10 ڈاکٹرز کا بورڈ بنایا گیا۔ رپورٹس کے مطابق نواز شریف کا علاج شروع ہوا تھا۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ پنجاب میں کرونا کے حالات بہت بہتر ہیں، روزانہ 100 سے کم کیسز سامنے آ رہے ہیں، جبکہ ڈینگی کے کیسز بھی قدرے کم ہیں۔ اور اب خبر یہ ہے کہ وفاقی وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے پولیس افسروں سے کہا ہے کہ وہ ملک میں قانون کی حکمرانی یقینی بنانے پر توجہ دیں۔ نیشنل پولیس اکیڈمی میں ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے اعجاز شاہ نے کہا کہ پولیس فورس اور بیوروکریسی میں میرٹ اور شفافیت ضروری ہے، قانون کی حکمرانی کو یقینی بنایا جائے۔ پولیس فورس اور بیوروکریسی میں میرٹ اور شفافیت ضروری ہے۔ صنفی مخصوص جرائم سے نمٹنے کے لیے پولیس فورس کو انسان دوست اور جواب دہ ہونا ہوگا۔ پاکستان عوامی تحریک کے سیکرٹری جنرل خرم نواز گنڈاپور کہتے ہیں کہ کسی عدالتی مفرور اور اشتہاری کا کوئی آزادی اظہار کا حق نہیں ہوتا۔
پاکستان عوامی تحریک کے سیکریٹری جنرل کا ایک بیان میں کہنا تھا کہ نواز شریف نے سانحہ ماڈل ٹاؤن میں قوم کی بیٹیوں کو قتل کروایا. تنزیلہ امجد شہید اور شازیہ مرتضیٰ کی یتیم بیٹیاں آج بھی انصاف کی منتظر ہیں. سانحہ ماڈل ٹاؤن کی منصوبہ بندی نواز شریف نے وزیر اعظم ہاؤس میں کی. نواز شریف صاحب کی آج کی سپیچ میں انہوں نے کہا ہے کہ ڈاکٹر طاہر القادری اور عمران خان کو بلایا گیا اور ان سے یہ کچھ کرایا گیا. تو کیا ماڈل ٹاؤن کے جو 14 شہداء تھے اور 100 لوگ زخمی تھے اس وقت شہباز شریف چیف منسٹر تھا اور نواز شریف پرائم منسٹر تھا؟ قتلوں کا ذمہ دار بھی کوئی اور تھا یا وقت کی حکومت ذمہ دار تھی؟ ماڈل ٹاؤن میں 14 لوگوں کو شہید کیا گیا، 2 خواتین کو منہ میں گولیاں ماری گئی، پریگننٹ خاتون کو مارا گیا. ایف آئی آر تب درج ہوئی. ہم اسلام آباد اپنی ایف آئی آر درج کرانے گئے تھے. ہم ایف آئی آر درج کرانے کے علاوہ جب پارلیمنٹ میں سارے چور اچکے اکٹھے ہو کے کھڑے ہوئے تھے کہ یہ ایف آئی آر درج نہ ہو، ہمارا سوال آج اس عدالتی نظام پر ہے. آج جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب وہاں سے ہرزہ سرائی کر رہے ہیں اور اداروں کے خلاف باتیں کر رہے ہیں، تو نواز شریف صاحب کو ایک مجرم جس کو آلریڈی جیل سینٹنس ہو گئی تھی اس کو ضمانت کس نے دی؟ اس کو ضمانت دینے کے بعد باہر جانے کی اجازت کس نے دی؟ یہ بہت بڑے سوال ہیں جن کا جواب ہونا چاہیے. ہم پہلے پیمرا کو کہہ چکے ہیں، پیمرا کیوں نہیں چینلز پہ پابندی لگاتی کہ ان کی تقریر کو براڈ کاسٹ نہ کرے؟ اگر الطاف حسین پہ پابندی لگ سکتی ہے تو نواز شریف کیا مختلف مٹی سے بنے ہوئے ہیں؟ کیا یہ پورا خاندان مختلف مٹی سے بنا ہوا ہے؟ ان کے لیے کوئی اور قانون ہے پاکستان میں اور باقی خاندان کے لیے اور قانون ہے؟ ہم یہ چیز قطعاً نہیں مانتے. امیر جماعت اسلامی سینیٹر سراج الحق کہتے ہیں کہ حکومت کا ٹائٹینک ڈوبنے والا ہے. مصنوعی آکسیجن پر حکومت زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتی. سینیٹر سراج الحق نے ایک بیان میں کہا کہ وزیر اعظم کے بیانات ناکامی کا اعتراف کرتے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ عمران خان نے ہاتھ کھڑے کر دیے ہیں. مہنگائی نے عوام کی زندگی اجیرن کر دی. حکومت نے کشمیر کا سودا کر لیا. عوام سے حقائق چھپائے جا رہے ہیں. امیر جماعت اسلامی نے کہا کہ نیب نے دونوں آنکھیں نہ کھولی تو ایک آنکھ بھی بند ہو جائے گی. موجودہ حکومت نے اسٹیٹس کو مزید مضبوط کیا ہے. موجودہ دور حکومت میں کرپشن میں اضافہ ہوا ہے. پہلے ناجائز کام کے لیے رشوت دینا پڑتی تھی، اب جائز کام کے لیے بھی رشوت دینا پڑتی ہے. مزید خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. قومی ترجیحات میں تعلیم کہاں ہے؟ صحت کے ساتھ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ تعلیمی نصاب سے تحقیق کے میدان تک، مدارس سے یونیورسٹیز تک، لیبارٹریوں سے رصد گاہوں تک، تعلیم اور صحت کی دنیا کا احوال میں رکھوں گا آپ کے سامنے ٹی وی ٹوڈے پر. میں ہوں علی طارق. خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. یہ امنگ، یہ جذبے، یہ سنہرے مستقبل کے خواب. خواب ہو چاہے آسمان چھونے کا، خواب ہو آگے بڑھنے کا، یا خواب ہو کچھ تخلیق کرنے کا، ان خوابوں کی تکمیل کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن. جب بات ہو کوالٹی ایجوکیشن کی تو لیڈز گروپ آف کالجز دے رہا ہے آپ کے مستقبل کو سنہرا روپ. ایک ایک لفظ جو ہم پڑھاتے ہیں، ایک ایک عمل جو ہم سکھاتے ہیں، ان سب میں چھپا ہے قوم کی تعمیر کا جذبہ، سنہرے مستقبل کی تخلیق کا جذبہ. لیڈز گروپ آف کالجز، تعبیر سے تعمیر تک. میں ہوں ثنا ارشد. کھیل کی سیاست اور کھیل سے کھلواڑ، کھیل کے اجڑے میدان اور بے پناہ ٹیلنٹ، علاقائی کھیلوں سے عالمی مقابلوں تک، کس کی ہوئی جیت کس کی ہوئی ہار، میں آپ کو رکھوں گی باخبر. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے. ٹی وی ٹوڈے خبر سب سے پہلے.
रंगों की दुनिया से सितारों की कहकशां में क्या है इन क्या है आउट, कौन होगा हीरो कौन होगा जीरो, फैशन के ट्रेंड और सितारों की खट्टी मीठी बातें बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शजूद्दीन, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हर नई सुबह हमें जिंदगी का एहसास दिलाती है। मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली खान। आपसे बात होगी हर उस मौजू पर जो आप पसंद करते हैं। घर गृहस्थी की बातें भी होंगी, खेल के मैदानों का जिक्र भी होगा, मुल्की हालात पर तबसरे भी होंगे, स्टार्स को भी मिलवाएंगे आपसे और सियासत की नगरी में भी होगी ताक झाक। घर सजाने और स्मार्ट नजर आने के टिप्स भी। मुझसे मिलिए पीर तर्जुमा गुड मॉर्निंग टुडे में हर सुबह 9 बजे। देखिए गुड मॉर्निंग टुडे डॉक्टर नबीहा अली खान के साथ हर पीर तर्जुमा सुबह 9 बजे। मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन, मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ, मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी, मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। झूठ नहीं सिर्फ सच, मुबालगा नहीं सिर्फ हकायक, प्रोपेगंडा नहीं सिर्फ मालूमात, तज्जिया नहीं सिर्फ रिपोर्टिंग, हुकूमती इक़दामात, अपोजिशन के बयानात, सब बताऊंगा टीवी टुडे पर। मैं हूं शुएब हाशमी, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। हम सब सही तालीमी इदारों की तलाश में रहते हैं, क्योंकि हम जानते हैं ये सिर्फ क्लासेस लेना और इम्तिहानात देना ही नहीं है, बल्कि ये इदारे हमारा दुनिया के बारे में नजरिया तब्दील करते हैं। लीड्स यूनिवर्सिटी वही जगह है जहां पर आप अपनी शख्सियत को मजीद निखार सकते हैं। हम आपकी पोशीदा सलाहियतों को उजागर करके आपको एक बाएतमाद और काबिल शख्सियत बनाते हैं। मजीद मालूमात के लिए राबिता करें। मैं हूं शिराज निसार। थानों से अदालत तक, जुर्म से सजा तक, कमजोर की बेबसी और ताकतवर की इजारादारी, खौफ से खामोशी तक, आखिर क्यों पुलिस अवाम में एहसास तहफ़्फ़ुज़ पैदा न कर सकी? मुआशरे में मौजूद लाकानूनियत और हुकूमत की रिट को रखूंगा आपके सामने। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। टीवी टुडे, खबर सबसे पहले। कौमी तरजीहात में तालीम कहाँ है, सेहत के साथ क्या तमाशा हो रहा है, तालीमी निसाब से तहकीक के मैदान तक, मददारी से यूनिवर्सिटीज तक, रिपोर्टियों से रसदगाहों तक, तालीम और सेहत की दुनिया का हवाल मैं रखूंगा आपके सामने टीवी टुडे पर। मैं हूं अली तारिक, खबर सबसे पहले।
वेलकम बैक। सिंध के वजीर तालीम सईद गनी ने सिंध में तालीमी इदारे दोबारा बंद करने की बातों को अफवाह करार दे दिया। कहते हैं कि कोरोना के असरात बढ़ने पर लॉकडाउन का ऑप्शन मौजूद है। नवाब शाह में चैम्बर ऑफ कॉमर्स की तकरीब की हलफबरारी के मौके पर खिताब करते हुए सईद गनी ने कहा कि सिंध हुकूमत मुसलसल स्कूलों की निगरानी कर रही है, लेकिन कोरोना के बाद स्कूलों को दोबारा बंद करने की बातें महज अफवाह हैं। सूरत हाल खराब होने पर हालात के मुताबिक फैसला किया जाएगा। सईद गनी का कहना था कि मौजूदा वफाकी हुकूमत की मौजूदगी में मुल्क की मईशत तरक्की नहीं कर सकती। दूसरी जानिब उनका कहना था कि गैस का बहरान बढ़ता जा रहा है, इंडस्ट्रीज पूरी तरह मुतासिर हैं और महंगाई अरूज पर है। पीपल्स पार्टी चाहती है कि आइन के मुताबिक नई मरदमशुमारी और नई हल्काबंदियों के बल्दियाती इंतखाबात हों। खैबर पख्तूनख्वा के वजीर आला महमूद खान कहते हैं कि पाकिस्तान और चीन की दोस्ती आजमाइश की हर घड़ी पर पूरा उतरी है। बुनियादी ढांचे और सनती तरक्की पर तवज्जो मरकूज है। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का चीन के कौमी दिन की मुनासबत से मुनक्किद तकरीब से खिताब में कहना था कि चीन पाकिस्तान का बेहतरीन दोस्त है। इक्तसादी राहदारी मनसूबा दोनों मुल्कों के मजबूत ताल्लुकात का अक्कास है। दीर एक्सप्रेस वे खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। सीपे के तहत रशकई इकनॉमिक जोन में इफ्तिताह हो चुका है। पाकिस्तान ने एक बार फिर आलमी दुनिया से मुतालिबा किया है कि कश्मीरियों के खिलाफ जुराइम पर भारत का एहतसाब किया जाए। दफ्तर खारिजा के तर्जमान जाहिद हफीज चौधरी ने हफ्तावार ब्रीफिंग में कहा कि वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल के सदर को एक और खत लिखा है, जो आलमी इदारे को गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्जा जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक़ की संगीन खिलाफ वर्जियों से आगाह करने की कोशिशों का हिस्सा है। भारतीय हुकूमत की जानिब से एमनेस्टी इंटरनेशनल के खिलाफ हालिया कार्रवाई इसकी इंतहा पसंद एजेंडे की एक और अक्कासी है, जो इंसानी हकूक़ की खुद मुख्तार तंजीमों से सच सुनने के लिए किसी भी सूरत तैयार नहीं है। भारतीय अफवाज ने कश्मीरियों पर जिंदगी तंग कर दी। माह सितंबर में मकबूजा कश्मीर में भारत का एक जुल्म जारी रहा, जबकि एक माह के दौरान काबिज भारतीय फौज ने 18 कश्मीरियों को शहीद कर दिया। RSS के अलमबरदार इंतहा पसंद मोदी की सरपरस्ती में नहित्ते कश्मीरियों पर जुल्म की इंतहा कर दी। मकबूजा कश्मीर में काबिज भारतीय अफवाज की सफाकियत और बर्बरियत जारी रही। रिपोर्ट के मुताबिक मकबूजा वादी में काबिज फौज ने 18 कश्मीरियों को शहीद किया, 88 कश्मीरियों को गिरफ्तार और 14 घरों को मिसमार किया। रिपोर्ट में मजीद कहा गया कि एक माह के दौरान भारतीय फौज ने 567 सर्च ऑपरेशन किए। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 5 मरीज इंतकाल कर गए। अमवात की तादाद 6484 हो गई। मजीद 543 अफराद में वायरस की तशखीस से मरीज 3,12,806 हो गए। 490 मरीजों की हालत तशवीशनाक, जबकि 2,97,497 मरीज सेहतयाब हो चुके। पाकिस्तान में कोरोना से एक रोज में 5 मरीज इंतकाल कर गए। पंजाब में 2,235, सिंध में 2,299, खैबर पख्तूनख्वा में 1,260, इस्लामाबाद में 182, बलूचिस्तान में 146, गिलगित बल्तिस्तान में 88 और आज़ाद कश्मीर में 74 मरीज अब तक इंतकाल कर चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से हलाकतों की तादाद 10,20,000 हो गई। मरीजों की तादाद 3,43,00,000 हो गई। 2,55,00,000 से जायद मरीज सेहतयाब भी हो चुके। मौजी कोरोना वायरस काबू में नहीं आ सका। अमरीका समेत दीगर ममालिक में कोरोना के वार जारी हैं। अमरीका में 2,11,805, ब्राजील में 1,44,000, मेक्सिको में 77,646, जबकि ईरान में 26,380 और सऊदी अरब में 768 अमवात हो चुकी हैं। पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान का आज 125वां यौम पैदाइश। लियाकत अली खान क़याम पाकिस्तान की कोशिशों में कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना के शाना बिशाना रहे। पाकिस्तान का परचम भी पहली बार लियाकत अली खान ने ही लहराया। देखते हैं ये रिपोर्ट। As the Kashmir question is not settled, neither Pakistan nor India could be or would be in a position to play their proper role in the maintenance of peace in Asia. नवाबजादा लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले वजीर आजम और पाकिस्तान का पहला सियासी कत्ल लियाकत अली खान 2 अक्टूबर 1896 को भारतीय रियासत हरियाणा के शहर करनाल में पैदा हुए। 1923 में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी में कानून की तालीम मुकम्मल करने के बाद
वतन वापस आए और मुस्लिम लीग में शमूलियत इख्तियार कर ली। 1940 में मरकजी कानून साज असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। वजीर आजम लियाकत अली खान पाकिस्तान के पहले सियासी शहीद थे, जिन पर रावलपिंडी के मौजूदा लियाकत बाग में इस वक्त अकब से गोली चलाई गई जब वो जलसायाम से खिताब कर रहे थे। कातिल अफगानी था। गोली चलने के फौरी बाद रावलपिंडी के एसपी नजफ खान ने चीख कर कहा, मार दो। एसपी के हुक्म पर इंस्पेक्टर शाह मोहम्मद ने कातिल को एक ही वक्त में 5 गोलियां मार दी। हैरान कुन तौर पर इस जलसे में सरहद के वजीर आला और आईजी पुलिस तो मौजूद थे। पंजाब के वजीर आला मुमताज दौलताना, आईजी पुलिस कुर्बान अली और डीआईजी सीआईडी अनवर अली मौजूद थे। जख्मी वजीर आजम आखिरी हिचकियां ले रहे थे। इस दौरान हिफाजती मुहाफिजों की हवाई फायरिंग से भगदड़ मच गई। जलसागाह में एम्बुलेंस तक मौजूद न थी। वजीर आजम पर हमले के बाद गवर्नर पंजाब मुश्ताक गोरमानी जलसागाह पहुंचे और जख्मी वजीर आजम को अस्पताल छोड़कर वापस घर चले गए और अगले रोज तदफीन में शरीक न हुए। बादजा इंक्वायरी में एसपी नजफ खान को कोताही का जिम्मेदार करार दिया, लेकिन उन्हें ओहदे पर बहाल रखा। पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के चॉकलेटी हीरो वहीद मुराद की आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान कशीदगी में शिद्दत आ गई। रूस ने दोनों ममालिक के दरमियान जंगबंदी में ताउन की पेशकश कर दी। खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं कर सकते, आखिरी दम तक लड़ेंगे अजरबैजान का रूस को जवाब। आर्मीनिया और अजरबैजान के दरमियान बढ़ती कशीदगी के मामले पर आलमी कुव्वतें मैदान में आ गई। रूस ने दोनों ममालिक के दरमियान मामलात मुज़ाकरात के जरिए हल करवाने के लिए ताउन की पेशकश की थी। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लाराउफ ने आर्मीनिया और अजरबैजान के वज़ीर ख़ारजा से टेलीफोनिक राबिता किया। अजरबैजान के वज़ीर ख़ारजा ने रूसी हममनसब से गुफ्तगू में कहा कि अजरबैजान खुद मुख्तारी पर समझौता नहीं करेगा जब तक आर्मीनिया की फौज अजरबैजान के इलाके गैर मशरूत और फौरी तौर पर खाली नहीं कर देती, जंग बंदी का सवाल ही पैदा नहीं होता। आर्मीनिया ने भी आलमी ताउन को मुस्तरद करते हुए जंग बंदी से इनकार कर दिया। और अब खबर यह है कि लबनान की जेलों में कैद अफराद ने आम माफी का ऐलान न करने पर खुदकुशियों की धमकी दे दी। कैदियों ने कहा कि मामूली जुराइम के बायस जेलों में कैद हैं, फौरी तौर पर रिहाई का ऐलान किया जाए। लबनानी जेलों के कैदियों ने रिहाई ना मिलने पर खुद को जेलों में खुदकुशी करने की धमकी दे दी। कैदियों ने हुकूमत के नाम पैगाम में कहा कि मानते हैं चोर हैं, लेकिन ये सब गुर्बत और महंगाई से मजबूर होकर किया। बड़े चोर जेलों से बाहर हैं, अंडा चोरी करने वालों को जेलों में डाल दिया गया। हुकूमत कैदियों की रिहाई के लिए फौरी इक़दाम जारी करे। जर्मन चांसलर ने कोरोना वायरस के दोबारा फैलने के खदशात के बायस अवाम से ताउन की अपील कर दी है। ऐवान ज़ेनी खिताब में मर्कल ने कहा कि नहीं चाहते कि अस्पताल में कोई इस हालत में मरे, इसका प्यारा इसके करीब भी ना जा सके। जर्मनी की चांसलर ने खदशा जाहिर किया है कि मौसम सरमा के दौरान जर्मनी में कोरोना वायरस ज्यादा शिद्दत से हमला कर सकता है। हुकूमत अपने शहरियों का तहफ़्फ़ुज़ हर सूरत यकीनी बनाना चाहती है। खबरों के सिलसिले को मजीद आगे बढ़ाते हुए अब खबर शामिल करते हैं अफगान मुसाहिदी कौंसिल के सरबराह अब्दुल्ला कहते हैं कि अफगानिस्तान में अमन के तामुन के लिए पाकिस्तान की सियासी और अस्करी कुव्वतें एक पेज पर हैं। इस्लामाबाद ने अफगानिस्तान के लिए अमन का पैगाम भेजा है, यही काबुल के मफाद में है। दौरा पाकिस्तान मुकम्मल करने के बाद अफगान मुसाहिदी कौंसिल के सरबराह अब्दुल्ला ने कहा, पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन का ख्वाहां है, ख्वाहिश अफगान अवाम की भी है। पाकिस्तान की सियासी और अस्करी कुव्वतें अफगानिस्तान में अमन के लिए एक पेज पर हैं। इस्लामाबाद ने अफगानिस्तान में अमन की हिमायत के लिए पैगाम भेजा है। खेल के मैदानों से खबर यह है कि कौमी क्रिकेटर्स मोहम्मद हफीज, शुएब मलिक, वहाब रियाज समेत 6 कौमी क्रिकेटर्स ने पीसी का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट लेने से इनकार कर दिया। खिलाड़ियों ने कहा कि जब तक कॉन्ट्रैक्ट का ड्राफ्ट इनकी मर्जी के मुताबिक नहीं बनता, कॉन्ट्रैक्ट नहीं लेंगे। प्रोफेसर हफीज, शुएब मलिक और वहाब रियाज समेत 6 खिलाड़ियों ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत से इनकार कर दिया। तमाम 6 खिलाड़ियों ने सिर्फ 1 माह के मुआहदे पर दस्तखत किए। एक कॉन्ट्रैक्ट में खिलाड़ी सिर्फ नेशनल T20 खत के लिए 20 अक्टूबर तक दस्तयाब होंगे। खिलाड़ियों ने कॉन्ट्रैक्ट लेने से इनकार करते हुए मौक़िफ़ इख्तियार किया कि PCB इनकी शराइत के मुताबिक कॉन्ट्रैक्ट का ड्राफ्ट बनाए। ऐसा न करने की सूरत में खिलाड़ी घर जाने को तैयार हैं।
پاکستانی نژاد باکسر عامر خان پہلی پروفیشنل فائٹ کے لیے اسلام آباد پہنچ گئے۔ باکسنگ میلہ 3 اکتوبر سے اسلام آباد کے عامر خان باکسنگ اکیڈمی میں ہوگا۔ عالمی چیمپئن باکسر عامر خان پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا باکسنگ میلہ منعقد کروانے پاکستان پہنچ گئے۔ پہلی پروفیشنل باکسنگ فائٹ کو پوری دنیا میں براہ راست نشر کیا جائے گا۔ باکسر عامر خان کہتے ہیں کہ اس ایونٹ سے پاکستانی باکسرز کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ انٹرنیشنل باکسنگ ایونٹ پاکستان لانے کا اپنا وعدہ پورا کرنے وہ پاکستان آئے ہیں۔ عامر نے وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے نام پیغام میں کہا کہ پاکستان میں باکسنگ کا بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے۔ حکومت باکسرز کی سرپرستی کرے تو پاکستان باکسنگ میں اپنا نام بنا سکتا ہے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے، کیونکہ خبر سب سے پہلے